प्यारे दोस्तों, इंसानी नाम जिसे पहचान के लिए इस्तेमाल किया जाता है, माहिरीन के नजदीक किसी भी शख्स के नाम का पहला हर्फ उसकी शख्सियत के बारे में बताता है। किसी के नाम के पहले हर्फ से हम उसकी खूबियां, खामियां और सलाहियतों का बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं। अगर एस से शुरू होने वाले लोग आपके करीब हैं या आपसे जुड़े हुए हैं, तो आप इस वीडियो को जरूर से जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आप एस नाम वालों के बारे में काफी हैरान करने वाली बातें जानेंगे। ये वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में अपना नाम जरूर लिखें। हम हो सकेगा तो आपके नाम के माने कमेंट में बताएंगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एस नाम वाले लोग कैसे होते हैं ये भी बताएंगे, और उसके साथ साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि एस नाम वालों के साथ 2023 में क्या होने वाला है। यानी आने वाला जो नया साल है, जो 2023 है, वो एस नाम वाले लोगों का कैसा बीतेगा और उन लोगों को उस साल में क्या करना है। तो बहुत ही खास वीडियो है, आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। एस नाम वाले दिखने में बड़े खूबसूरत और अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी के मालिक होते हैं, जिस्मानी तौर पर बहुत मजबूत होते हैं और अपने खाने पीने का ख्याल अच्छी तरह से रखते हैं। एस नाम वाले लोग फितरी तौर पर हंसमुख मिजाज के होते हैं। ये लोग सेल्फ मेड किस्म के होते हैं और अपने बल पर सब कुछ पा लेते हैं। ऐसे लोग दिखावा करने में बहुत यकीन करते हैं। यूं तो अपने दिमाग के साथ साथ आंखें, कान, नाक सभी चलाते हैं। ये बैठते एक जगह है, लेकिन खबर आसपास बैठे सभी लोगों की रखते हैं। जरूरतमंद को ये लोग बिना कुछ सोचे समझे अपनी चीजें दे देते हैं। ये लोग खुद के अंदर क्या चल रहा है किसी को भी खबर नहीं होने देते। फिक्रतन ये साहिबे किरदार और दूर अंदेशी किस्म के होते हैं। माजी की यानी पास्ट में की गई गलतियों से सबक लेते हैं। ये लोग इंतहाई काबिल, तरक्की पसंद, तख्लीकी जहन के मालिक होते हैं। इनका दिमाग बड़ी तेजी से काम करता है। किसी भी किस्म का काम हो, उसको समझना इनके लिए बहुत आसान होता है। ये जज्बात से ज्यादा अकल से काम लेते हैं, अक्लो दिमाग से काम लेते हैं। यहाँ तक कि मोहब्बत के मामलात में भी अपने जज्बात को भी दिमाग के चलने के गुजारने के बाद और नफा नुकसान के तराजू में तोलने के बाद कदम उठाते हैं। ये लोग किसी भी काम को नामुमकिन नहीं समझते, इम्पॉसिबल को आई एम पॉसिबल बनाते हैं। जिनका नाम एस से शुरू होता है, ऐसे लोग जाहिर परस्त होते हैं, यानी ऐसा शख्स जिसको देखकर अपना रवैया तब्दील कर ले। एस नाम वाले लोग दूसरों से मिलने जुलने का रवैया इंसान के हिसाब से तब्दील कर देते हैं। एस नाम वाले लोग दूसरों से मिलने जुलने, इंटरैक्ट होने और इसके अलावा अनजान लोगों से आसानी के साथ दोस्ती बढ़ा लेने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। एस नाम वाले लोग अपनी अपनी सीधी साफ बातों से सामने वाले पर अपना असर छोड़ते हैं। ये लोगों के दरमियान बहुत मशहूर होते हैं, या यूं कहो इनको लोगों के बीच मशहूर होने का बहुत शौक होता है। ये लोग अपनी जिंदगी में बहुत ज्यादा पैसा कमाते हैं और अपनी मनपसंद चीजें हासिल करते हैं। मेहनत जरूर करनी पड़ती है, पर मिलता सब कुछ है। नूरे हदीस के प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे एस नाम वाले लोगों के साथ, यानी जिनका नाम एस से शुरू होता है, उनका 2023 का साल कैसा होगा और आने वाला 2023 का साल उन लोगों के लिए कैसे गुजरेगा। सबसे पहले ये तमाम चीजें पता चलती है इल्मे जाफर के जरिए। सबसे पहले यहाँ ये जानना बहुत जरूरी है कि इल्मे जाफर क्या है। हजरत जाफर सादिक रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये उनका अपना एक इल्म है जिसको इल्मे नजूम कहा जाता है। ये उनकी एक रिसर्च है, उसी को इल्मे जाफर कहा जाता है। इसको पहले इल्मे नजूम कहा जाता था। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले ये जानना जरूरी है इल्मे जाफर यानी सितारों का इल्म, हाथों की लकीरों का इल्म, किस हद तक इसमें सदाकत है और कितनी सदाकत है और कितना झूठ है। ये बड़ी अहम बात है। अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ 2 फरिश्ते तैनात कर दिए हैं और इंसान की हर हरकत को वो लिख रहे हैं, और आपकी जिंदगी के अंदर जो कुछ आप कर रहे हैं उसके दरमियान में जो फैसला होता है उसको इल्मे नजूम कहा जाता है या इल्मे जाफर कहा जाता है। जब दुनिया में एक बच्चा पैदा होता है तो उसके साथ अल्लाह तबारक व तआला 2 फरिश्ते रख देता है, एक सीधे हाथ के ऊपर रख देता है, जिसका काम होता है इंसान के अच्छे काम लिखना,
اور دوسرا جو فرشتہ ہوتا ہے وہ اس انسان کے بائیں ہاتھ کی طرف ہوتا ہے جس کا کام ہوتا ہے اس انسان کے برے کاموں کو لکھنا، اور یہ دونوں فرشتے انسان کے کندھوں پر ہوتے ہیں۔ دونوں فرشتوں میں اچھے کام کرنے والا جو فرشتہ ہوتا ہے، یعنی جو اچھے کام لکھنے والا جو فرشتہ ہوتا ہے وہ لیڈر ہوتا ہے۔ جب انسان اچھے کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے، صرف ارادہ ہی کرتا ہے لیکن اس کام کو نہیں کرتا، تو وہ اچھا جو فرشتہ ہوتا ہے جو سیدھے ہاتھ پر ہوتا ہے وہ اسے لکھ دیتا ہے۔ جیسے اس انسان نے کسی کی مدد کرنے کی سوچی تو وہ فرشتہ جلدی سے اس نے ایک نیکی کو لکھ لیا، یعنی صرف اس انسان کے سوچنے پر ہی اس نیکی کو وہ لکھ لیتا ہے، اور جب وہ نیکی یعنی وہ کام کرتا ہے تو پھر اور بھی نیکیاں لکھ لیتا ہے۔ اور جو ہمارے بائیں ہاتھ کے اوپر جو فرشتہ ہوتا ہے، جو ہمارے بائیں کندھے کے اوپر ہوتا ہے، وہ انسان کے برے کام لکھتا ہے۔ اور جب انسان کچھ برائی کرنے کا صرف ارادہ کرتا ہے تو یہ فرشتہ جب اسے لکھنے کے لیے جاتا ہے تو جو سیدھے ہاتھ کا یعنی جو ہماری نیکیاں لکھتا ہے وہ فرشتہ تو لیڈر ہے، وہ اس برائی لکھنے والے فرشتے کو روک دیتا ہے، یعنی اس فرشتے کو لکھنے سے روک دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اس بندے نے ابھی تک گناہ نہیں کیا، صرف گناہ کا ارادہ کیا ہے، تو تم اسے مت لکھو۔ اور جو انسان برائی کا ارادہ کرتا ہے اور برائی کر بھی دیتا ہے، وہ گناہ کر بھی دیتا ہے، تو وہ فرشتہ صرف ایک ہی برائی کے بدلے صرف ایک ہی گناہ لکھتا ہے۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے دوستو، یہ جو دایاں ہاتھ ہے یہ مستقبل کی خیر اور خبر دیتا ہے، اور جو بایاں ہاتھ ہے یہ ماضی میں چلا جاتا ہے، اور ان کے درمیان میں جو فیصلہ ہوتا ہے اسی کو علم جعفر یا علم نجوم کہا جاتا ہے۔ ہم بڑے ہی آسان طریقے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے ایس نام والے لوگ ہیں، ایس نام والے لوگ یہ ضدی ہوتے ہیں، ان کے اندر ایک چیز ہوتی ہے کہ ہم آگے نکل جائیں۔ وہ اپنی عقل استعمال کرتے ہیں، ہر وقت اس کے مطابق وہ سوچتے رہتے ہیں۔ اگر ان کے ساتھ کوئی بندہ دھوکہ کرتا ہے تو پھر وہ پریشان ہو کر بیٹھ جاتے ہیں، اور اکثر لوگ ان کو حسد کرنے والے ملتے ہیں۔ اور 2023 جو آنے والا اگلا سال ہے ان لوگوں کے لیے جو اس نام سے جن کا نام شروع ہوتا ہے، اگر اپنی زندگی کے اندر قرآن مجید کی آخری سورۃ الناس اور اس کے پیچھے ایک سورت ہے جس کو سورہ فلق بھی کہا جاتا ہے، یہ آخری دو سورتیں جن کا نام ایس سے شروع ہو رہا ہے، وہ عورتیں ہو یا مرد ہو، انہیں یہ آخری دو سورتیں صبح شام پڑھنی ہے۔ جب بھی نام لکھا جاتا ہے یا رکھا جاتا ہے تو سب سے پہلے مسلمان اپنے ایک نظریے کے مطابق ایک نام رکھتے ہیں۔ ہمارا تعلق ہمارے نبی کے ساتھ ہے، ہمارے پاس قرآن ہے اور محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت اور ان کی زندگی ہے۔ ہم اس کو اپنے سامنے رکھ کر اپنے بچوں کا نام رکھتے ہیں۔ اپنے بچوں کے اچھے نام رکھا کرو۔ آنے والا سال 2023 ایس نام والوں کے لیے ایسا ہے کہ انہیں حسد کرنے والے لوگ بہت ملیں گے، ان سے حسد کیا جائے گا، اور ان لوگوں کو اس لیے قرآن کی آخری دو سورتیں صبح شام پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے۔ سورہ فلق، سورہ ناس صبح شام ضرور پڑھے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ وضو میں رہے، کیونکہ وضو میں رہو گے تو آپ کا ذہن اچھائی کی طرف جاتا ہے، آپ کے ذہن آگے نکلنے کی طرف جاتا ہے کہ میں محنت کر کے اپنا ایک نام کماؤں اور لوگوں میں میرا نام ہو، عزت ہو۔ لیکن آپ سے حسد کرنے والے لوگ ایسا نہیں چاہتے، وہ آپ کو نقصان پہنچانے کے در پہ ہوں گے۔ لیکن اگر آپ قرآن مجید کی آخری دو سورتوں کا اہتمام کریں گے، وہ حسد کرنے والے آپ کے دشمن لوگ آپ کے راستے سے ہٹ جائیں گے۔ اور جن لوگوں کی شادی نہیں ہو رہی ہے انشاءاللہ ان لوگوں کی شادی آنے والے سال میں ہو جائے گی۔ اور اس نام والے لوگ کامیابی حاصل تو کر ہی لیں گے، لیکن جب وہ کامیابی حاصل کر لیں گے تو ان سے حسد کرنے والے پیدا ہو جائیں گے، تو انہیں ان حاسدین سے بچنا ہے، اور حسد کرنے والوں سے بچنے کے لیے، ان کے حسد سے بچنے کے لیے آپ کو جو عمل بتایا ہے وہ ضرور کرے۔ قرآن پاک کی آخری دو سورتیں سورہ ناس، سورہ فلق، ان کو صبح شام پڑھے۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو بے حد پسند آئی ہوگی، تو آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ میں ضرور شیئر کریں، خاص کر ان لوگوں کے ساتھ جن کا نام ایس سے شروع ہوتا ہے۔